झूठ, कत्ल, गीबत, शिर्क, इस तरह के और भी बड़े गुनाहों से बचने के लिए देखिए गुनाहाने कबीरा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन इकराम, सलाम अलैकुम। एक मरतबा फिर गुनाह कबीरा के इस नए एपिसोड में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। पिछले एपिसोड में हमने झूठी कसम के अक़साम के बारे में जाना था। आज झूठी कसम से तौबा के बारे में जानेंगे। झूठी कसम से तौबा। अगर आदमी माजी या हाल की किसी बात पर झूठी कसम खा बैठे तो उसकी तौबा ये है कि आदमी अपने कहे पर सख्त पशेमान हो, ये जान ले कि उसने खुदावंद आलम के नाम मुबारक को खिलौना समझ रखा था और एक गुनाह कर बैठा था। जिस कदर आदमी परेशान होगा, अपने गुनाह को बड़ा समझेगा और इस्तिग़फ़ार करेगा, उतना ही वो खुदा की रहमत व मग़फ़िरत से नज़दीक होता जाएगा। अगर झूठी कसम खाने के बायस किसी मुसलमान को माली नुकसान पहुंचा हो या उसकी जिल्लत का सामना करना पड़ा हो तो झूठी कसम खाने वाले शख्स को चाहिए कि वो माली नुकसान को पूरा कर दे, मजलूम शख्स से माफ़ी मांग ले और जिस तरह भी हो तलाफ़ी करे। कसम कब सही होगी? अगर आदमी ये कसम खाए कि वो मुस्तक़बिल में फ़लाँ काम अंजाम देता रहेगा या फ़लाँ काम नहीं करेगा तो उसके सही होने की कुछ शर्तें हैं। अगर उन शर्तों पर कसम पूरी उतरती हो तो ऐसी कसम तोड़ना हराम है और तोड़ने की सूरत में कफ़ारा देना वाजिब है। ऐसे कसम की कुछ शर्तें हैं जो ये हैं। 1. जिस काम की कसम आदमी खाए वो वाजिब या मुस्तहब होना चाहिए। मसलन आदमी ये कसम खा सकता है कि वो जानबूझकर सुबह की नमाज क़ज़ा नहीं करेगा या नमाज शब तर्क नहीं करेगा। उसी तरह अगर कोई काम छोड़ देने की आदमी कसम खाए तो वो काम हराम या मकरूह होना चाहिए। मसलन आदमी ये कसम खा सकता है कि वो आइंदा झूठ नहीं बोलेगा या मस्जिद में नहीं थूकेगा। किसी मुबाह काम को तर्क करने की कसम उस वक्त सही है जब उसका कोई माकूल फ़ायदा हो। मसलन सिगरेट पीना मुबाह है और आदमी सिगरेट की आदत तर्क करने के लिए कसम खा सकता है। 2. वाजिब, मुस्तहब, हराम, मकरूह या मुबाह, इन पांचों अहकाम वाले कामों की कसम उस वक्त दुरुस्त है जबकि खुदा का नाम ज़बान से लिया जाए और काम के करने या न करने का अज़्म हो। महज खेल खेल में खुदा की कसम आदमी न खाए। आदमी अपनी आदत के तहत अगर कहे कि वल्लाह मैं ऐसा काम कर बैठूंगा या खुदा की कसम मैं ऐसा बुरा काम नहीं करूंगा और वाकई उसका अज़्म ऐसा हो तो वो कसम में नाफिज हो जाती है, वरना नहीं। इरशाद है, ला युआखिज़ुकुमुल्लाह बिल्लग़्वी फ़ी अयमानिकुम वलाकिन युआखिज़ुकुम बिमा अक़्क़दतुमुल अयमान फ़कफ़ारतुहु इत्आमु अशरति मसाकीन मिन औसत मा तुतअमूना अहलीकुम औ किस्वतुहुम औ तहरीरु रक़बह फ़मन लम यजिद फ़सियामु सलासति अय्याम ज़ालिका कफ़्फ़ारतु अयमानिकुम इज़ा हलफ़्तुम वहफ़ज़ू अयमानकुम कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु लकुम आयातिही लअल्लकुम तशकुरून। यानी खुदा तुमको बेकार कसमों के खाने पर तो गिरफ्त न करेगा, मगर बिलक़स्द पक्की कसम खाने पर तो ज़रूर तुम्हारी गिरफ्त करेगा। और सुनो उसका जुर्माना जैसा कि तुम खुद अपने अहल अयाल को खिलाते हो, उसी किस्म के औसत दर्जे का 10 मोहताजों को खाना खिलाना या उनको कपड़े पहनाना या एक गुलाम आज़ाद करना है। फिर जिससे ये सब ना हो सके तो 3 दिन के रोज़े रखना, ये तो तुम्हारी कसमों का जुर्माना है। जब तुम कसम खाओ और पूरी न करो और अपनी कसमों के पूरी करने का ख्याल रखो, खुदा अपने अहकाम को तुम्हारे वास्ते यूं साफ साफ बयान करता है ताकि तुम शुक्र करो। बेकार काम की कसम। गुज़िश्ता बयान से मालूम हुआ कि ऐसी ही कसम शरई है और नाफिज है जिसमें कोई अक़ली या शरई फ़ायदा मौजूद हो। बस ऐसे काम के करने की कसम खाई जा सकती है जिसके करने में रुझान हो या जो वाजिब या मुस्तहब हो। उसी तरह अगर आदमी काम न करने की कसम खाए तो उसके न करने में कोई अक़ली रुझान होना चाहिए या वो नापसंदीदा काम मकरूह या हराम होना चाहिए। इसी बिना पर लग़्व और बेहुदा बात पर कसम खा लेना खुद लग़्व और बेहुदा है। ऐसी कसम शरई नहीं है और नाफिज नहीं होती। बस बेहुदा कसम नहीं खानी चाहिए, ख्वाह वो अक़ली तौर पर बेहुदा हो या शरई तौर पर। यही वजह है कि अगर आदमी वाजिब या मुस्तहब काम को तर्क कर देने की या हराम और मकरूह को अंजाम देने की कसम खाए तो ये कसम लग़्व है। बस अगर आदमी इस्तिताअत रखने के बावजूद
حج پر نہ جانے کی، اپنے عیال کو خرچہ نہ دینے کی، اپنے ماں سے یا کسی اور رشتہ دار یا مومن سے بات چیت بند کر دینے کی، یا اپنے رشتہ داروں سے صلہ رحم نہ کرنے کی، یا دو آدمیوں کے درمیان آئندہ جھگڑا دور نہ کرنے کی قسم کھا بیٹھے تو ایسی قسم شرعی حیثیت نہیں رکھتی۔ آدمی کو چاہیے کہ اگر ایسی کوئی قسم کھا بیٹھا ہو تو استغفار کرے۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، اذا حلف الرجل على شيء والذي حلف اتيانه خير من تركه فليات الذي هو خير ولا كفارة عليه وانما ذلك من خطوات الشيطان۔ اگر آدمی کوئی کام نہ کرنے کی قسم کھا بیٹھے حالانکہ وہ کام ایسا ہو جسے کرنا نہ کرنے سے بہتر ہو تو اسے چاہیے کہ ایسا کام ضرور کرے جو بہتر ہے۔ ایسی قسم توڑنے کا اس پر کوئی کفارہ بھی نہیں ہے، یہ تو صرف شیطان کا ڈالا ہوا وسوسہ ہے۔ اس حدیث سے اور اس جیسی دیگر احادیث سے اگرچہ یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ لغو کام یعنی نامعقول یا غیر شرعی کام پر قسم نافذ نہیں ہوتی اور اس کی کوئی شرعی حیثیت نہیں ہوتی ہے، لیکن مشہور مجتہدین نے فرمایا ہے کہ مباح کام میں بھی قسم نافذ ہو جاتی ہے۔ پس اگر کوئی آدمی مباح کام کرنے یا نہ کرنے کی قسم کھائے اور اس میں کوئی عقلی فائدہ بھی نظر نہ آتا ہو تب بھی اسے احتیاط کرنی چاہیے، ایسی قسم توڑنے سے پرہیز کرنا چاہیے، اور اگر توڑ بیٹھے تو احتیاطاً اس کا کفارہ بھی ادا کر دینا چاہیے۔ مشہور مجتہدین کے فتوے کے مطابق مباح کام پر قسم کھا لینے سے وہ واجب بن جاتا ہے، پس اس سلسلے میں احتیاط ہی بہتر ہے۔ سید عرج نامی راوی کہتے ہیں کہ میں نے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے ایک ایسے شخص کے بارے میں سوال کیا جس نے ایسا کام کرنے کی قسم کھا لی ہے حالانکہ جس کا نہ کرنا بہتر ہے، اور اب وہ قسم توڑنے سے بھی ڈرتا ہے۔ امام علیہ السلام نے فرمایا، اما سمعت قول رسول اللہ، کیا تم نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول نہیں سنا کہ اذا رأیت خیرا من یمینک فدعها، جب بھی تم دیکھو کہ تمہاری قسم کے خلاف کام کرنا بہتر ہے تو ایسی قسم کی پرواہ نہ کرو اور چھوڑ دو۔ قسم کی قسمیں کتاب کافی ہی میں ہے کہ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا قسم کی 3 قسمیں ہیں۔ 1 ایسی قسم جس کے سبب سے جہنم واجب ہو جاتا ہے، 2 ایسی قسم جس کے سبب سے کفارہ واجب ہو جاتا ہے، 3 اور ایسی قسم جو نہ جہنم کی موجب ہے اور نہ کفارے کی موجب ہے۔ جس قسم کے کھانے سے جہنم واجب ہو جاتا ہے وہ جھوٹی قسم ہے، ایسی جھوٹی قسم ہے جس سے دوسرے مسلمان کو مالی نقصان یا زحمت کا سامنا کرنا پڑا ہو، جیسے یمین غموس یعنی جھوٹی قسم جو ارادتاً کھائی ہو، جو ارادتاً کھائی جائے کہا جاتا ہے۔ جس قسم کے کھانے سے کفارہ واجب ہو جاتا ہے وہ کار خیر کو بجا لانے یا برے کام کو چھوڑ دینے کی قسم ہے۔ ایسی قسم اگر آدمی توڑے تو اس پر کفارہ واجب ہو جاتا ہے۔ کفارے کے ساتھ ساتھ توبہ اور پشیمانی بھی واجب ہے، اور جس قسم کے کھانے سے نہ جہنم واجب ہوتا ہے اور نہ کفارہ واجب ہوتا ہے وہ قطع رحمی کرنے کی قسم ہے، جو زبردستی حاکم، والدین یا شریک زندگی کے سامنے آدمی کو کھانی پڑی ہو۔ اس نوع میں ہر ایک ایسی قسم شامل ہے جو کسی حرام کام کے انجام دینے یا کسی واجب کام کے ترک کرنے پر کھائی گئی ہو۔ مزید تفصیلات کے لیے بڑی فقہی کتابوں کی طرف ملاحظہ کیا جا سکتا ہے۔ آج کے اس ایپیسوڈ میں بس اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے شکریہ، خدا حافظ۔ سدرة منتهى